खुशामदीद नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत। मैं हूं शहजाद रज़ा। 30 नवंबर से आलमी माहौलियाती कॉन्फ्रेंस COP28 मुत्तहिदा अरब इमारात में शुरू होगी। वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ इसमें पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। वो पहले ही UAE में मौजूद हैं। इससे पहले पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब इमारात के माबैन जो तिजारती, सकाफ़ती और सफारती ताल्लुकात हैं उनको फ़रोग़ देने के लिए वो अपनी कोशिशें करेंगे और ख़ास तौर पे तकरीबन $10 अरब का जो तजारत का हुज्म है उसको बढ़ाने पर भी गौर होगा। और UAE का किन किन शोबों में पाकिस्तान में दिलचस्पी ले रहा है सरमायाकारी करने के लिए, इस पर भी यकीनन बात होगी। और उसके बाद जो मेन इवेंट है माहौलियाती कॉन्फ्रेंस का, उसमें अपना जो पाकिस्तान का एक एजेंडा है और पाकिस्तान ने जो पूरा एक फ्रेमवर्क तैयार किया हुआ है उस पर भी बात यकीनन होगी। पाकिस्तान के लिए माहौलियाती तब्दीली बहुत ख़तरनाक है, ख़ास तौर पे जो ग्लोबल साउथ में जो ममालिक वाक़ हैं और जो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल हैं। पाकिस्तान उन 10 ममालिक में से है जो सबसे ज़्यादा जिनकी कम यानी कि कंट्रीब्यूशन है माहौल को ख़राब करने में, लेकिन वो उन 10 ममालिक की फ़हरिस्त में ज़रूर शामिल है जो इससे सबसे ज़्यादा मुतासर हैं। अगर पाकिस्तान के हमसाए में या ग्लोबली कोई मुल्क जो माहौल को ख़राब करने में अपना एक किरदार अदा कर रहा है तो उसमें पाकिस्तान का कसूर नहीं है, लेकिन उसका खमियाजा हम भुगत रहे हैं, जिसका हमने गुज़श्ता जो सैलाब आए और तकरीबन एक तखमीने के मुताबिक $40 अरब के करीब पाकिस्तान का नुकसान हुआ, वो हमारा कसूर नहीं था। हमारा कसूर ये था कि शायद हम उस तरीके से तैयार नहीं थे। लेकिन अब पाकिस्तान को ये बताया भी है आलमी इदारों ने भी, और हमारी ख़ुद अपनी कोशिश है हुकूमत की कि हम ऐसी पॉलिसियाँ वज़ा करें, इस किस्म के मंसूबे लेके आएँ जिससे हम सैलाब की तबाहकारियों से भी बच सकें और दुनिया को बता भी सकें कि हम में रेजिलियंट हैं, हम काम कर सकते हैं अगर हमारे ऊपर कोई आफत आई है। और जो हमारे साथ हो चुका है उससे हमने सबक सीखा है और आइंदा हम तैयार रहेंगे कभी भी कोई ऐसी आफत आती है खुदा न खास्ता उससे निमटने के लिए। गुफ्तगू इन 2 मौज़ूआत पे करेंगे। आमिर ज़फ़र दुरानी साहब मुझे ज्वाइन करें स्टूडियो, माशियात हैं सर, बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर रिफ़त शाहीन साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर माशियात हैं, मैम आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तौसीफ़ ज़मान साहब साबिक़ सदर हैं इस्लामाबाद चेंबर ऑफ कॉमर्स के, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आमिर दुरानी साहब मैं आपसे आगाज़ करता हूँ। पहले तो ज़रा बात कर लेते हैं ये जो बायलैटरल ताल्लुकात यानी कि बाहमी ताल्लुकात होते हैं। अरब ममालिक अमीर ममालिक हैं, तेल की दौलत है या वहाँ पे दीगर वहाँ पे एडवांसमेंट्स काफ़ी हुई हैं। सवाल ये है कि जब पाकिस्तान के साथ उनका इंटरेक्शन होता है तो एक तो ये कि हम रिसिपिएंट एंड पे हैं कि हम वहाँ से तेल उनसे ख़रीदते हैं, हम किस तरीके से उनकी दिलचस्पी पैदा कर सकते हैं या जो तिजारत का जो हुजूम है उसको बढ़ाने के साथ साथ उसको बैलेंस कैसे कर सकते हैं कि तेल तो हमने ख़रीदना है, चाहे हम मुत्तहिदा अरब इमारात से लें, सऊदी अरब से लें, लेकिन उसके बदले में हम क्या कर सकते हैं कि जो हमारा वो ट्रेड डेफिसिट है, अगर डेफिसिट ना रहे तो कम अज़ कम बराबर हो जाए। जी शुक्रिया शहजाद। तो इसमें देखिए तिजारत की आपने बिल्कुल बात सही की। ये वो ममालिक होते थे कि जिनको आज से 10-15 साल पहले हम कह सकते थे कि जी हम इनको शायद अशाए खुर्दनोश बेच दें और इस तरह की चीज़ें बेचें, उससे हमारी तिजारत बढ़ेगी। और अगर हम 25 साल पहले सोचते या 40 साल पहले तो हम ये भी कह सकते थे कि हमारी इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चर्स इनके पास जाएंगी। लेकिन अब वो सारी चीज़ें पाकिस्तान में, मैं मिसाल आपको ये मराई मिल्क की दे देता हूँ कि ये जो हैं, हालांकि पाकिस्तान दुनिया के पहले 4-5 मुल्कों में टोटल वॉल्यूम जितना हुजम हम दूध का पैदा करते हैं, लेकिन उसके बावजूद उनके वहाँ पे हमारा कुछ भी दूध की प्रोडक्ट नहीं बिकती। उन्होंने अपनी जो क्या कहते हैं ख़ुद का उन्होंने वैल्यू एडेड दूध की प्रोडक्ट्स, चीज़, इनफैक्ट वहाँ पे इस वक्त हलूमी और इस तरह की ब्रांड्स हैं। तो यानी इससे तो हम निकल गए। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो माहौल की वजह से, क्योंकि आफ्टर ऑल वो डेज़र्ट है, ये मोस्टली डेज़र्ट कंट्रीज़ हैं और इन्होंने बहुत फोकस किया है उर्दन के साथ और इज़राइल के साथ मिल के डेज़र्ट एग्रीकल्चर के ऊपर काम करने के लिए। लेकिन उसके बावजूद इनको एक फ़ूड सिक्योरिटी का मसला रहता है और पाकिस्तान अगर थोड़ी सी अक्ल और समझ बूझ से काम ले तो वो एक फ़ूड सिक्योर मुल्क है। हालांकि इसके बारे में और भी तासुरात हैं, लेकिन मैं इस वक्त सिर्फ उस एंगल जाविये से कह रहा हूँ कि फ़्रेश फ्रूट्स हो गए, ताज़े फल, इस तरह की चीज़ें कुछ अभी भी हम पैदावार में, ग्रेन्स हो गए, दालें, पल्सेस हो गई, चावल हो गया, ये काफ़ी चीज़ें जो हम उनके साथ ट्रेड कर। दूसरी जो ट्रेड हमारी उनके साथ है वो डिफेंस में, जो हम अभी तक डेवलप नहीं कर सके। और ये एक बड़ी एक खुशाइंद सी बात देखी गई है कि ये जो अब हमने L15 के साथ जो सौदा किया है चाइना के साथ, तो उसका सबसे पहला ख़रीदार इमारात था, जिसकी वजह से दुनिया को पता चला कि और बहुत से ममालिक इस खत्े में डाइवर्सिफाई कर रहे हैं अवे फ्राम US। मसलन उसमें कुछ उनकी मजबूरियाँ भी हैं, कुछ सियासत भी है। तो एक तो ये डिफेंस का हमारा दूसरा शुबा आता है। तीसरी चीज़ जिसके अंदर
پاکستان کو کافی فوکس کرنا چاہیے کہ ابھی بھی ہمارے پاس گڈ ریسورس پرسن پیپل پاور سپلائی از کہ ان کو ابھی بھی بہت زیادہ ماہر لوگوں کی ضرورت ہے. تو وہ ٹریڈ اس کے ساتھ ساتھ پھر ٹریڈ اینڈ سروسز بیک اینڈ سروسز، حالانکہ آپ یہ مانیں یا نہ مانیں اس وقت صرف امارات جو ہے اس کا پیٹنٹس پاکستان سے کہیں زیادہ ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ملک ترقی تو کر رہا ہے لیکن کچھ پھر بھی کیونکہ کاسٹ آف لیونگ کی وجہ سے ہم بہت زیادہ بیک اینڈ سروسز یہاں سے دے سکتے ہیں. کیونکہ اس وقت اگر آپ دنیا کے 10 سب سے مہنگے ترین شہر رہنے کے لحاظ سے دیکھیں تو دبئی فار ایگزامپل اس میں شمار ہوتا ہے. دوحہ آلڈو اتنا ایکسپینسو نہیں ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ اس میں تجارت کو فروغ دیا جا سکتا ہے. اور دوسری بات یہ بھی ہوتی ہے کہ اب تجارت جو ہے ہمیں جو فائدہ ہے تجارت میں کہ ان کی پروگزیمٹی، یعنی ابھی تک ان کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی، یعنی کہ ہم یہاں سے لیٹ سے اگر کوئی 1000 کلومیٹر کا سفر کرنا ہے تو امریکہ سے یا چائنا سے ان کے پاس کوئی چیز آتی ہے تو وہ 3-3 ہزار میل گھوم کے آتی ہے. تو اس سے ان کی جو ٹوٹل اگر آپ اس کی فوب ویلیو اور اس کی سی آئی ایف کاسٹ دیکھیں لینڈڈ کی ان کے شورز کے اوپر وہ قدرے زیادہ ہوگی. تو ہم ذرا بھی کوالٹی میں کمپیٹ کریں. اور آخری چیز میں یہ بتانا چاہوں کہ یہ تمام ممالک جو ہیں ان میں بہت زیادہ زکوٰۃ کی بجائے، جس طرح ہم لوگ کینیڈا نے یو بی آئی یونیورسل بیسک انکم شروع کیا ہے، تو یہ کافی حیرانگی ہے کیونکہ 9 سال سے میں وہاں پہ مطلب میرا مقیم بھی ہوں، دفتر بھی ہے وہاں پہ. تو وقتاً فوقتاً میں یہ دیکھتا ہوں کہ انہوں نے اپنے جو درمیانی اور لوور طبقہ جو ہے اس کے لیے ایک بالکل ہی الگ ریٹیل سیگمنٹ سیٹ اپ کیا ہے. اچھا اس ریٹیل سیگمنٹ میں یہ کیا کہتے ہیں سالٹ، چاول، سٹرس، بہت ہی اچھا. اور انہوں نے کیا کیا ہے کہ جو مثال کارفور کا ویرائٹی ہے جو اب اونچے طبقے کا عرب خریدتا ہے، تو جو نیچے طبقے کا عرب ہے ان کے لیے انہوں نے الگ سپر مارکیٹس ہیں جہاں 50% یعنی جو دبئی کا اپنا یا اماراتی ہوتا ہے وہ وہاں جاتا ہے تو اس کو 50% دوسری طرح ہمارا یوٹیلیٹی سٹورز، لیکن یہ یوٹیلیٹی سٹور سے بہت آگے کی کہانی ہے. سو اس کے اندر انہوں نے چونکہ نرخ آدھے کیے میں ہیں اور لیکن وہاں پہ پھر وہ کوالٹی، مثلا اگر کسی نے کارفور سے جا کے تو اس نے کوئی سیلمن خریدنی ہے سویڈن کی تو وہاں پہ وہ شاید پاکستانی سامان ایکسیپٹ کر لیں. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہمارے اور یہ بہت بڑی مارکیٹ ہے اور چونکہ یہ ہمارے سے قریب ہیں تو اس میں ہمارا ویلیو ایڈڈ بھی جاتا ہے. تو یہ میرے خیال میں یہ ابتدائی کچھ خیالات ہیں. باقی ویری رائٹ. ڈاکٹر رفعت شاہین صاحبہ، ابھی عامر دورانی صاحب نے جو گفتگو میں ہیومن ریسورس کا بھی انہوں نے ذکر کیا. ایک بہت بڑی تعداد پاکستانیوں کی متحدہ عرب امارات پہ رہتی ہے اور بہت ویلیویبل اور جو ہماری ایک لائف لائن بھی کہلاتی ہے، جو ریمیٹنسز ہمیں وہاں سے وہ بھیجتے ہیں. لیکن ٹریڈیشنلی زیادہ تر ہمارے یہاں سے لیبر کلاس جاتی ہے، جو مطلب سکلڈ لیبر جن کو ہم کہتے ہیں، کہ ان کی تعداد اتنی نہیں ہے جو دیگر ممالک خطے کے شاید وہاں پہ بھیج رہے ہیں. اس سلسلے میں ہم نے ایفرٹس بھی بہت سی کی ہیں. آپ کے خیال میں ان کا ٹھیک نتیجہ نکلا ہے یا ہمیں مزید کچھ کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں اعداد و شمار کے مطابق بات کی جائے تو تقریباً 1.8 ملین کے قریب پاکستانی ہیں جو کہ اس وقت یو ای کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور تقریباً $240 ملین کے قریب جو زر ہے وہ پاکستان آتا ہے ان کی جانب سے. تو اتنی بڑی تعداد ہے کہ میرے خیال سے کہ جو اس وقت جیسے کہ ہم بات کر رہے ہیں کہ ہمارے جو انوار الحق کاکڑ ہیں گئے ہوئے ہیں اور معاہدے کر رہے ہیں، تو ان کے معاہدوں سے میرے خیال سے یہ چیزیں بڑی اچھی اور آسانی طریقے سے سیٹل ہوں گی کہ بہت ساری چیزیں آسان ہو جائیں گی ان تمام افراد کے لیے جو کہ پاکستان سے ان ممالک کی طرف سفر کرتے ہیں کمائی کا ذریعہ سمجھتے ہوئے. تو میرے خیال سے کہ کہنا چاہیے کہ جتنے بھی یہ معاہدے ہو رہے ہیں یہ پاکستان کے لیے ایک مثبت چہرہ سامنے لاتے ہیں. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ سارے معاہدے جو ہو رہے ہیں ان پہ پھر ثابت قدمی سے رہنا بھی چاہیے تاکہ جتنے بھی افراد یہاں پاکستان سے اس طرف کو موو کرتے ہیں ان کے لیے وہاں پر آسانیاں پیدا ہوں. جب وہ وہاں سے اپنا پیسہ واپس بھیجے تو یہاں پر جو سرمایہ کاری کے اصول ہیں ان کو واضح کیا جائے اور آسان کیا جائے. اچھا، لیکن نگران وزیر اعظم تو وہاں گئے، یادداشتوں پہ سائن بھی کریں گے، معاہدے ہوں گے، جو اماراتی انویسٹرز ہیں ان کو دعوت بھی دیں گے وہ پاکستان آئیں اور جہاں جہاں پہ ان کی دلچسپی ہے وہاں پہ انویسٹ کریں. لیکن بنیادی طور پہ یہ کام جو پاکستان کا کاروباری طبقہ ہے، بڑے بزنس مین ہیں، کمپنیز ہیں، ان کا ہے کہ وہ مطلب جو ان کی وہاں پہ سسٹر کمپنیز ہیں یا ادروائز جو ان کی فیلڈ میں کام کرتی ہیں ان کو یہاں پر دعوت دیں اور لے کے آئیں. تو پرائیویٹ سیکٹر نے جو یہ کام کرنا تھا کیا وہ حکومت پر ڈال دیا کہ حکومت وہ کام کرے؟ پرائیویٹ سیکٹر کدھر ہے اس سارے معاملے میں؟
देखिए ऐसा हरगिज़ नहीं कहा जा सकता। मेरे ख़्याल से कि हर शख़्स यहाँ पाकिस्तान में अपने हिस्से का काम सरअंजाम दे रहा है। लेकिन बात सिर्फ़ यहीं आके ख़त्म होती है कि देखिए अगर बाहर से एक सरमायाकार आता भी है, उनको अगर हम लोग कहते भी हैं कि आप आ जाइए पाकिस्तान में सरमायाकारी करें, तो यहाँ पर जो एक हमारी एक ऑर्गनाइज़ेशन बनी है SIFC के नाम से, ये एक बड़ा अच्छा मुस्बत कदम था जिसकी वज़ह से ये सहूलत ज़रूर होगी कि बाहर का जो आया हुआ सरमायाकार है वो अपने आप को अब तहफ़्फ़ुज़ भी महसूस करता है कि जब वो सरमायाकारी करेगा तो उसके लिए आसानी होने के साथ-साथ यहाँ पर उसका सरमाया जो है महफूज़ भी है। तो मेरे ख़्याल से लोग आ रहे हैं, इस पे बातचीत हो रही है और ये जो नई हुकूमत है बड़ा अच्छा काम भी कर रही है और यही मुस्बत तरीके थे जो कि जिनके ऊपर रहकर हम लोग पाकिस्तान में उन सब लोगों को ला सकते हैं जो यहाँ पर सरमायाकारी कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से हर शख़्स अपना-अपना काम कर रहा है। अब अभी बात हो रही थी SIFC की, यकीनन इट्स अ वेरी गुड इनिशिएटिव कि जो कंसर्न्स थे आपके जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं कि उनकी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे सिक्योर है, किस तरीके से चलेगा पाकिस्तान के अंदर जो हालात हैं सियासी ख़ास तौर पे, उस हवाले से बहुत सारे खदशात उनके दूर हो गए हैं और जो जिस तरीके स्पीडी तरीके से उनको जो अप्रूवल्स मिलनी थी या उनका काम होने थे उस पर भी खासी पेशरफ्त हुई है। लेकिन अगेन बात वही आ जाती है कि प्राइवेट सेक्टर का रोल हमें इसमें सारे मामले में कहाँ नज़र आता है? प्राइवेट सेक्टर का रोल तौसीफ साहब, मैम एक मिनट रुकिएगा, तौसीफ साहब से सवाल फिर आपकी जानिब आता हूँ। तौसीफ साहब जनाब यारी जी, आपने अगर मेरा सवाल सुना हो तो जवाब दे दीजिएगा। जी बिल्कुल, बहुत ही खुश आइंद चीज़ है जी। मैं आपको बताता चलूं कि इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री और SIFC हम लोग मिलके काम कर रहे हैं और इट इज़ एक्सट्रीमली इंटीग्रेटेड मूव, जहां पर हमें जो हमारा ये गिला था कि बिजनेस कम्युनिटी को साथ लेके नहीं जाया जाता, वो भी दूर किया गया और इस वक्त जो G2G मामले हैं वो भी सेटल हो रहे हैं और ये एक काफ़ी अरसे के बाद जो मुत्तहिदा अरब इमारात, खलीजी ममालिक, GCC इनके साथ हमारे जो ताल्लुकात हैं वो दोबारा तिजारत की तरफ गामजन हुए हैं। हमने ये भी देखा कि इससे पहले जो खलीजी ममालिक थे इनका खासा को झुकाव था इन्वेस्टमेंट्स के हवाले से कि वो मगरबी ममालिक में इन्वेस्टमेंट किया करते थे, लेकिन मौजूदा जियो पोलिटिकल सिनेरियो में ना सिर्फ ये कि जो खलीजी ममालिक है उन्होंने मगरब से जो अपनी सरमायाकारी है वो एशिया की तरफ डाइवर्ट कर रहे हैं और ना सिर्फ भारत में, दूसरे ममालिक में और पाकिस्तान में अपनी इन्वेस्टमेंट्स के लिए इन्होंने पहले वर्बल कमिटमेंट दी और इस दौरे में एक G2G लेवल पे ये मुआहदे तय पा रहे हैं जिसमें यकीनन IT, माइनिंग, ज़राअत, इन शोबों में इंसानी वसाइल के हवाले से जो बहुत सारे मुआहदे ना सिर्फ दस्तखत हुए हैं, हो रहे हैं, बल्कि इसको फॉलो अप करने के लिए SIFC प्राइवेट सेक्टर से मुसलसल राब्ते में भी है और उम्मीद है कि आने वाले दिनों में ना सिर्फ UAE बल्कि कतर, कुवैत, बहरीन, सऊदी अरेबिया, यहाँ से हमें बहुत अच्छी खबरें ना सिर्फ सुनने को मिलेंगी बल्कि जो एक चीज रुकी हुई थी वो फ्रेमवर्क लेवल पे रुकी हुई थी कि जहाँ पे कुछ एक कानूनी पेचीदगी थी उसे रिजॉल्व कर लिया गया। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। इसमें ये G2G की बात तो हो गई ना, मैं B2B की बात करना चाहूंगा कि बिजनेस कम्युनिटी आपके जो वहाँ पे काउंटर पार्ट्स हैं, अगर UAE की बात करें सो आप लोग कितने कन्विंसिंग हैं इस मामले में कि आप पाकिस्तान के पोटेंशियल को देखते हुए उन कंपनीज को लेके आएँ और गवर्नमेंट के साथ जो है, गवर्नमेंट ने तो फैसिलिटेट करना है आप लोगों को, असल काम तो आपका है। बिल्कुल ऐसा ही है। इसमें जो 3 एरियाज हैं IT के हवाले से, अभी GTEX हुई थी UAE में, उसमें बहुत सैकड़ों की तादाद में पाकिस्तानी कंपनीज ने ना सिर्फ शिरकत की बल्कि जो UAE का गवर्नेंस का प्रोजेक्ट है उसमें हमारी खासी कंपनियों ने अपना ना सिर्फ रोल अदा कर रहा है बल्कि वहाँ से एक बहुत एक्टिव एंगेजमेंट्स हमारी आ रही है IT कंपनियों की, जहाँ से हमारे गैर मुल्की मुकाबला जो पाकिस्तान की तरफ आता हुआ नजर आ भी रहा है और हमारी बहुत सारी रकूम इस मामले में सेटल डाउन, हमारे मुआहदे जो है सेटल हो रहे हैं। इसी तरह जब हम एग्रीकल्चर की बात करते हैं तो इस UAE समेत यहाँ पे नए कॉर्पोरेट फार्मिंग के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो सामने आ रहे हैं। ऑन अ लाइटर नोट हमें जो पैगाम दिया गया है वो कहते हैं जो PIA और पाकिस्तान स्टील को छोड़ दें,
باقی آپ کسی بھی شعبے میں جہاں پہ آپ کو اس وقت سرمایہ کاری کی ضرورت ہے تو یو اے ای اور سعودی عربیہ، کویت، بحرین، قطر، یہ سارے ممالک وہاں پہ انویسٹمنٹس کرنے کو تیار ہے. اسی سلسلے میں ہم لوگ بھی دن رات کام کر رہے ہیں. ایس آئی ایف سی سے بھی ہماری ڈیلی بیسس ٹھیک، پہ کمیونیکیشن ہو رہی ہے اور ان ممالک سے بھی نہ صرف ویری یہ رائٹ کہ توصیف صاحب، آپ رابطے میں اور آپ اس پہ بات کر رہے ہیں. عامر درانی صاحب، مطلب یہ بڑی بڑی کمپنیز کے نام آتے ہیں ہمارے ذہن میں، امیزون، ٹیسلا، مائکروسافٹ، ایپل، گوگل، علی بابا. مطلب یہ وہ کمپنیز ہیں جن پہ گورنمنٹ کا کوئی کسی قسم کا ہولڈ نہیں ہے، نہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہی آپ کہیں. اور ایک کمپنی کا سائز جو ہے وہ کسی بھی چھوٹے ملک کی اکانومی سے زیادہ ہے. ہمیں تو یہی اطلاعات ہیں، آپ اس پہ بہتر روشنی ڈال سکتے ہیں. ہمارے یہاں کی کمپنیز جو ہیں، ٹھیک ہے ہم اس لیول پہ نہیں جا سکتے، اس کے لیے ہمیں وقت چاہیے، لیکن پھر بھی کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ جو کمپنی یہاں پہ کام کر رہی ہوں کہ جن کا بارے میں آپ کہیں کہ واقعی یہ اٹریکٹ کرتی ہیں فارن انویسٹمنٹ، اگر ان کو فیسیلیٹیشن ہو صحیح طور پہ حکومت کی؟ دیکھیے یہ میں اس کا تھوڑا سا ذرا جواب دیتے ہوئے کترا بھی رہا ہوں، لیکن میں تھوڑا کوشش کروں گا کہ بہتر طریقے سے جواب دوں. دیکھیے یہ جو حکومت جی ٹو جی جو آپ نے بات کی تھی نا، یہ کبھی بھی بزنس نہیں چلاتی ہے. ایز لانگ ایز فریم ورک ایگریمنٹس ہوں، ٹیکسیشن ٹریٹیز ہوں آپس میں، گڈز اینڈ سروسز کے لیے آپ کی گیٹ کی اور ڈبلیو ٹی او کی کنڈیشنالٹیز پہ، موومنٹ آف سروسز پیپل، اس کے اوپر آپ کے معاہدے ہوں، ویزا کی آسانی ہو، اس سے آگے حکومت ایک خطرناک کھلاڑی ہے اس میدان میں. اس کی سمپل سی وجہ یہ ہے کہ اگر کارفور میں پھر آ رہتا ہوں سمپل تاکہ لوگوں کو سمجھ آئے، وہ کراچی میں بھی کھولا آ کے انہوں نے فرینچ لوگوں نے، تو وہ جب آئے تھے تو میکرون تو نہیں آیا تھا کہ جی آپ پلیز مجھے کارفور کھولنے دیں اور فرینچ یہاں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں. وہ کارفور والا خود آیا تھا، اس نے آ کے بات کی تھی، اور اس نے آ کے کوئی یو اے ای کے مطلب وہ فرما روا سے بات نہیں کی تھی. انہوں نے یو اے ای کے جو بھی نیچے چلاتا ہے وہاں پہ سارے کامرس کو، تو یہ نجی سے نجی. اچھا یو اے ای اور باقی گلف میں جو ہے نا ایک چیز فرق ضرور ہے. وہ فرق یہ ہے کہ یہاں پہ یہ ملک خود پرائیویٹ کمپنیز ہیں. اگر آپ ان کو دیکھیں تو یہ کوئی جمہوریت نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، لیکن یہ اپنے عوام کا بہت اچھا خیال رکھتے ہیں. اور یہ پراپر سلطنت، اور جس طرح کی جدی پشتی موروثی، یعنی آپ ایک شہزادے ہیں، آپ کا یہ علاقہ ہے، دوسرے شہزادے کا وہ علاقہ ہے، تو اس وقت اگر آپ ان سے انویسٹمنٹ مانگنے جاتے ہیں تو وہ بھی ابھی قدرے اپنے 20th سینچری جو 20ویں صدی کا ماڈل تھا اس سے الگ ہوتے جا رہے ہیں. میں پھر آپ کو مرائی کی، دوسری امبری سٹیلز والوں کی، ان کی لوگوں کی اگزامپل دیتا ہوں کہ جہاں آپ کو واقعی نظر آ رہا ہے کہ علاوہ ازیں شاہی خاندانوں کے لوکل عرب، یعنی کہ جو وہاں کا اپنا رہنے والا، چاہے وہ کنگڈم آف سعودی عربیہ کا ہو، چاہے وہ عرب امارات کا ہو، چاہے وہ کویت کا ہو، چاہے وہ بحرین کا ہو، چاہے وہ یمن کا ہو، وہاں اب وہ نجی سیکٹر اوپر آ رہا ہے. اور جو اصل دولت ہے وہ جسے کہنا چاہیے جو نجی دولت، کیونکہ یہ خاندان ہے، ان کی اپنا سرمایہ تو کبھی بھی پاکستان نہیں آئے گا، کیونکہ انہوں نے یہ سارا سرمایہ دنیا میں مختلف جگہ پہ سپریڈ کر کے اپنے پرسنل ویلتھ فنڈ بنائے. مجھے جو تھوڑی سی اس میں حیرانگی ہے اور جس میں میرے خیال میں مجھے کچھ امید بھی نظر آتی ہے کہ اگر یہ جو پاکستانیوں کی فیسیلیٹیشن ہے وہاں کام کرنے کی، ہمیں وہاں سے لوگ یہاں لا کے ان کو ایک اس اعتبار اور اعتماد دینا کہ جی آپ ہمارے ساتھ بزنس کریں ان شعبوں میں. دیکھیے اس میں پھر جو ایک اور بات بہت ضروری ہے ہمیں سوچنی چاہیے کہ معدنیات ایک وہ واحد شعبہ ہے جس کے اوپر بہت زیادہ جنگ، فساد اور ہر قسم کا کام، جس میں کہ ہمیشہ جو ملک جدھر سے مائننگ کی جاتی ہے، یعنی جو معدنیات جہاں سے نکلتی ہیں، وہ ہمیشہ لوزنگ اینڈ، یعنی وہ ہمیشہ نقصان میں رہا ہے. تو اس کی سمپل مثال آپ یہ حاجی گک اپنے اس کی کو لوہے کی دیکھ لیں افغانستان میں، آپ ہمارے اپنے ریکودک کو دیکھ لیں کہ، اور سیندک اس سے پہلے دیکھ لیجئے. تو جب کوئی معدنیات لے کے جاتا ہے اس کا ماحولیاتی فٹ پرنٹ بہت زیادہ ہو جاتا ہے. تو یہ بہت پیچیدہ مسائل ہیں. عام طور پہ یہ کہنا کہ ہمارے پاس بہت زیادہ انویسٹمنٹ موجود ہے، دیکھیے میں پھر یہ تھوڑا سا کوشچن کروں گا کہ اگر ہم وہاں وعدے کر بھی آتے ہیں اور وہ انویسٹمنٹ ہو بھی جاتی ہے، لیٹس سے آئی ٹی میں کسی میں، تو پاکستان میں اس وقت ٹوٹلی ایک جسے کہتے ہیں سکلز کا جو ہوتا ہے نا، مہارت کا فقدان ہے. اور وہ اتنا بڑا فقدان ہے کہ جس کے اوپر اب یہ آپ بات کرتے کرتے لوگ تھک گئے ہیں کہ یہ کام ٹھیک ہونا چاہیے. کوشچن ہے میرا بھی، آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے کہ 20th سینچری کے بعد ان کا مائنڈ سیٹ چینج ہو رہا ہے انویسٹمنٹ کا، اور اس طریقے سے وہ بات نہیں ہو سکتی.
G2G سے B2B پہ زیادہ فوکس ہے. لیکن ایک اسٹیل مل کی اگزامپل ہے ہمارے یہاں پہ جو ٹھیک ہے اب اس کے حالات خراب ہیں یقیناً, شاید ہماری وجہ سے مینجمنٹ ہم ٹھیک نہیں کر پائے ماضی میں, لیکن وہ قائم ہوئی سکسیزفلی, اس کو آپ نے رن کیا اور بڑے عرصے تک آپ نے اس کو رن کیا, ایک ماڈل جو بھی تھا اس وقت. اب اس چیز سے ہمیں بالکل نکل جانا چاہیے, بالکل وہ ایکسپیرینس نہیں دہرانا چاہیے آپ کے. یہ دیکھیے میں تھوڑا سا اس معاملے میں نا یہ معاشی جو زیادہ تر اکانومسٹ ہیں, میں چونکہ کوئی ٹرینڈ اکانومسٹ نہیں ہوں, میں فیلڈ کا مطلب میں نے تو یہ 20 سال کام کر کے سیکھی ہے ورلڈ بینک میں, سو اسی لیے میں نے ہمیشہ ان سے ایک تھوڑی سی اس پہ اختلاف کیا ہے کہ نجکاری اچھی چیز بھی ہوتی ہے اور نجکاری جو ہے وہ ایک طرح سے کبھی کبھی غلط چیز بھی ہو سکتی ہے. مارکیٹ کے اندر کلوژن ہوتا ہے. کلوژن کا مطلب ہے کہ لیٹس سے 6 اسٹیل ملیں اور یا 6 ایئر لائنز ہیں, وہ ساری مل کے کہتی ہیں کہ ہم نے کراچی سے اسلام آباد کا جو فیئر ہے وہ ہم نے اس کو ہائیک اپ کر دینا ہے, ٹھیک ہے. تو بیسکلی دے ہولڈ ایوری, ہر ایک کو ہاسٹیج, مطلب اس کو یرغمال بنا لیتے ہیں پوری معیشت کو. تو اس جیسے کیسز کے اندر شروع میں یہ جو اسٹیٹ, آپ NLC کو دیکھیے وہ کیوں وجود میں آئی, وہ اس لیے آئی نا کہ ہڑتال ہوتی ہے, ریلوے وہ سامان نہیں لے جانے دیتے, وہ بائی روڈ لیبر والوں نے بند کر دی, تو NLC وجود میں آتی ہے کہ تاکہ آپ کا جو سارا گورنمنٹ کا ویٹ اور یہ خام تیل اور یہ سارا لے جانے کے لیے. اسی طرح آپ کی ایک اسٹیل مل ہوتی ہے, اگر اچھی چلتی رہتی تو چلے. اب مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ جو پرائیویٹ اسٹیل ملیں وہ تو اچھی چل رہی ہیں, تو ہم جہاں ایک اسٹیل مل کا روتا رہتے ہیں, تو وہ تو اسٹیل مل بیچاری وہ 20 سال بھی نہیں چلی صحیح طرح سے, ٹھیک ہے. اب PIA کو آپ دیکھ لیجئے تو اس نے بھی 20 سال ہی کام کیا صحیح طرح سے. پاکستان ریلوے کو دیکھیے, آپ نے اس کو 40 سال صحیح کام کرایا, اس کے بعد سے اب تک آپ اس کو نہیں چلا سکے. تو دیکھیے پرائیویٹ سیکٹر کمپٹیشن کو اندر آنے دینا نجکاری کو بہت ضروری. تو یعنی ریشو میرے خیال میں جو ہونی چاہیے کسی بھی سیکٹر میں, وہ کم از کم 9 اور 1 کی ہونی چاہیے. ٹھیک, بالکل صحیح. ڈاکٹر رفعت صاحبہ, ایک ہمارے پاس اگزامپل تھی کہ ہم نے جو ہماری اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں ان کو ہم نے مطلب نجکاری کی طرف لے کے گئے. ماضی میں بہت بڑی ایک سیل بھی ہوئی اور اتصالات آئی اور اس پہ ٹیک اوور کیا اور اس کے بعد معاملات چلے. کوشچن اس کہ یہ بھی آپ جو ہے شوکیس کر سکتے ہیں. ایک تو ٹھیک ہے کہ آپ نے نئی انویسٹمنٹ لے کے آنی ہے, لیکن کچھ ہمارے ایسے یونٹس ہیں جن کو گورنمنٹ جو ہے وہ سیل کرنا چاہتی ہے, اس کی پرائیویٹائزیشن کرنا چاہتی ہے, چاہے وہ پاکستانی انویسٹرز ہوں. آئیڈیلی ہے کہ اگر کوئی فارن انویسٹر ہو کہ جو اس کو اچھے طریقے سے مینیج کرے اور خود بھی اس سے فائدہ اٹھائے اور پاکستان کو بھی فائدہ دے. تو یہ والا سیکٹر آپ کے خیال میں کتنا امپورٹنٹ ہے, خاص طور پہ جب ہم بات کرتے ہیں عرب ممالک سے انویسٹرز کی؟ دیکھیں, انویسٹمنٹ تو کہیں سے بھی آئے, وہ کسی بھی ملک میں آئے اور کسی بھی شعبے کے ساتھ اس کو منسلک کر دیا جائے, وہ بہتری کی طرف ہی بڑھتی ہے. میں تو سمجھتی ہوں کہ ہمارے ایگریکلچر کا جو شعبہ ہے اسپیشلی اس میں انویسٹمنٹ آنا بہت ضروری ہے, وہاں کام ہونا بہت ضروری ہے. اور بالکل انہوں نے صحیح فرمایا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹیٹ کے لوگ انویسٹمنٹ اپنی یہاں بھیجیں گے تو ایسا ہرگز نہیں ہوگا. ہاں, جو لوگ اٹھ کے آ رہے ہیں, کام کر کے اوپر بڑھ رہے ہیں, ہاں وہ یقیناً آئیں گے, کیونکہ اس وقت پاکستان میں خلا آیا ہوا ہے معاشی ترقی کا. تو اس معاشی ترقی کے جب کہیں خلا آتا ہے تو دوسری چیزیں فوراً سے اس کو پر کرنے کے لیے آگے بڑھتی ہیں. تو میرے خیال سے اس وقت بہترین وقت ہے پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کرنے کا. تو اس چیز سے کیونکہ دنیا کے جو معاشیات کے ماہرین ہیں وہ بڑے اچھی طریقے سے واقف ہیں اور وہ اس کے اوپر آرٹیکلز لکھتے بھی ہیں کہ اس وقت جو بہترین وقت ہے وہ ان ممالک کے اندر سرمایہ کاری کرنے کا ہے. تو میرے خیال سے ہمارے یہاں جو لیڈنگ اس وقت انڈسٹریز چل رہی ہیں, جیسے کاٹن کی انڈسٹری ہے, کپڑا بنانے سے لے کے روئی سے لے کے لباس بنانے تک کا جو پورا ایک پروسیجر ہے, یہ بڑا اچھا کامیاب چل رہا ہے پاکستان کے اندر. اس کے اندر مزید انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے, ایگریکلچر کو لے کے انویسٹمنٹ کی, آئی ٹی سیکشن جو آئی ٹی کا سیکٹر بتا رہے ہیں اس کے اندر انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے. اور اسپیشلی میں نے دیکھا ہے کہ ہمارے جو گرے اکانومی کے اندر پچھلے عرصے میں دبئی کی ایک بڑی اچھی کمپنی آئی جنوب کے نام سے, اور وہ میرے خیال سے اس وقت آپریٹ بھی کر رہی ہے پاکستان کے اندر. ان کا جو پہلا بیسک ایک تھا بات تھی کہ ہماری جو سرمایہ کاری ہے اس کو محفوظ کیسے کیا جانا چاہیے, تو پھر میں واپس آتی ہوں کہ ایسا نے بڑا اچھا انیشیٹو لیا, محفوظ کیا. تو اسی طرح سے اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ آئے گی, لیکن آئے گی انہیں طریقوں سے جن طریقوں سے بھی صاحب نے فرمایا کہ ظاہر سی بات ہے اسٹیٹ کے لوگ نہیں کریں گے, وہ لوگ ہی کریں گے جو نیچے سے اٹھ کے اوپر آ رہے ہیں ترقی کرنے کے لیے. ٹھیک, بالکل. توصیف صاحب, ایک وقفے کے بعد آپ کی جانب بات ہو. ناظرین بریک لیتے ہیں, حاضر ہوں گے. دہائیوں پر محیط تاریخی برادرانہ تعلقات,
पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात, दोनों ममालिक तिजारत, दिफा और मुश्तरका मुआशी तरक्की के लिए पुरअज़्म, तवानाई, फूड सिक्योरिटी, कानकनी, एविएशन और बैंकिंग समेत दीगर शोबों में ताउन और सरमायाकारी के लिए निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का दौरा मुत्तहिदा अरब अमारात। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाजरीन। आमिर दुरानी साहब, डॉक्टर रिफत साहिबा और तौसीफ जमान साहब साथ मौजूद हैं। बात कर रहे थे वज़ीर आज़म के दौरा मुत्तहिदा अरब इमारात, जहाँ पे वो बाहमी मुज़ाकरात के साथ साथ COP28 माहौलियाती कॉन्फ्रेंस में भी शिरकत करेंगे। तौसीफ जमान साहब, अब अगेन बात वही है कि अगर हम सिर्फ और सिर्फ फोकस कर रहे हैं इस वक्त अरब ममालिक पे, हम उनसे रद्द करते हैं और तिजारत का पलड़ा ज़ाहिर है उनके हक़ में भारी रहता है, क्योंकि हम वहाँ से तेल ख़रीदते हैं, बहुत बड़ी मिकदार में ख़रीदते हैं। अब हमारी जो इम्पोर्ट है ये भी एक बहुत बड़ी लेवरेज होती है किसी भी मुल्क के लिए कि हम उनके एक बहुत बड़े ख़रीदार हैं जो अरबों डॉलर उनको हर साल देते हैं तेल की ख़रीदारी की मद में। इसमें मतलब ठीक है हमारे बरादराना ताल्लुकात अपनी जगह पे, लेकिन इस मामले को भी क्या हम अपनी फेवर में इस्तेमाल कर सकते हैं कि हमारी वर्क फोर्स और ज़्यादा वहाँ पे जाए, हमारी जो प्रोडक्ट्स हैं वो और ज़्यादा वहाँ पे जो है एक्सपोर्ट्स हों, क्योंकि उनके लिए तो वो बैलेंस ही रहेगा, मतलब वो नुकसान में ही नहीं रहेंगे जिस मिकदार में हमारी इंपोर्ट है वहाँ से। तौसीफ साहब, 24 अरब डॉलर की जी हमारी इंपोर्ट बिल है तेल का, ठीक है। तो यकीनन आपने दुरुस्त फरमाया, ये बहुत बड़ा लेवरेज है जिसको हमें ऑप्टिमल यूटिलाइज करना चाहिए। लेकिन ईके की जो फ्लाइट चली थी एमिरेट्स कराची की, और वहाँ से जहाँ तक हम आज पहुँचे हैं कि PIA जिसने दुनिया की 20 एयरलाइंस डेवलप की और आज खुद जो है वो तेल के लिए मोहताज है, ये एक बहुत ही मुश्किल सफर था जो हमने तय किया, और शायद ही कोई और मुल्क को जो इस मकाम तक इतना मुश्किल सफर तय किया हो। सेइंग ऑल दिस, वी आर बैक टू वर्क। जो पहले मैं तस्दीक कर दूं, जो G2G मुआहदे के लिए गए हैं वो यकीनन G2G के लिए गए हैं। उसमें जो अहम चीज़ है वो ये कि जो पॉलिसी लेवल इश्यूज थे वो रिजॉल्व हो जाए, क्योंकि आपने मजीद से डिस्कस करना चाह रहे, तो उसमें एक इशू ये था कि सिक्योरिटी ऑफ इन्वेस्टमेंट वो कैसे होगी। ये आखिरी इशू था जो कि सेटल हो गया, जो कि पाकिस्तानी लॉ प्रोवाइड करता है। ये मामला सेटल हो गया। मेरा सवाल जो था तौसीफ साहब, मेरा एक सवाल ये इस कॉन्टेक्स्ट में मैंने किया था, मिसाल के तौर पे यंग पाकिस्तानी एंटरप्रेन्योर्स हैं, वो कोई स्टार्टअप लेके आते हैं, कोई नया इनोवेटिव आइडिया लेके आते हैं और मिलियंस ऑफ डॉलर की इन्वेस्टमेंट वो सिक्योर कर लेते हैं। आप लोग तो बड़े मतलब सीजन्ड, एक्सपीरियंस्ड और बिजनेसमैन हैं, न जाने कितने अरसे से आप पाकिस्तान में और बाहर बिजनेस कर रहे हैं, आपके लिए तो ये काम ज़्यादा आसान है बनस्बत उन नौजवानों के कि जो अब यंग हैं और उनके पास शायद आइडियाज़ तो बहुत अच्छे हों लेकिन उतने रिसोर्सफुल ना हो जितने आप लोग हैं। आप दरअसल मुसलसल ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारे जो अपकमिंग प्रोजेक्ट्स हैं वो हम डिस्क्लोज कर दें। The fact on the ground is इस वक्त बहुत ज्यादा काम हो रहा है। नहीं, अगर वो कोई ऐसे सीक्रेटिव नहीं है तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, एक होप दिला सकते हैं। जॉइंट वेंचर के हवाले से जो हमारे मुआहदे हो रहे हैं, मैं आपको ये बता सकता हूँ कि इस साल की क्लोजिंग में रियल टाइम में पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट भी आ रही है। ना सिर्फ ये कि बल्कि पाकिस्तानी इन ममालिक में अपने एसेट्स डेवलप करने जा रहे हैं, जहां से पाकिस्तान का ह्यूमन रिसोर्स भी कंज्यूम होगा, हमारा IT भी कंज्यूम होगी, हमारी एक्सपोर्ट्स भी बढ़ेंगी और हमारी फॉरेन रेमिटेंस ह्यूमन रिसोर्स की शक्ल में भी पाकिस्तान आएंगी। कम
10 ममालिक ऐसे हैं जहां पर इस प्रोजेक्ट से डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो कि कमर्शियली वायबल है वो आ रही है। ठीक ठीक मैं वापस आता हूँ। आमिर दुरानी साहब, जब हम ये कहते हैं कि जी इन्वेस्टमेंट आ रही है पाकिस्तान में किसी भी शोबे में इन्वेस्टमेंट आ रही है, तो कोई भी मुल्क, कोई भी कंपनी पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करेगी, उसका एक मकसद तो ये ज़रूर होगा कि वो यहाँ से मुनाफा कमाए, और बिल्कुल जायज़ मकसद है। सो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करके मुनाफा वो कमाएंगे तो इसमें पाकिस्तान का किस तरीके से फ़ायदा होगा, ये ज़रा समझाइएगा। जी, आपने सवाल अच्छा पूछा है। इसकी पहले तो जो इसके पॉजिटिव पहलू हैं उनको ज़रा देख लेते हैं। पहली बात तो ये है कि जब भी कोई इन्वेस्टमेंट होती है, डिपेंडिंग इन्वेस्टमेंट है क्या वो सनत में हो रही है, क्या वो रियल स्टेट में हो रही है, तो उससे आपकी पाकिस्तान की सेकेंडरी जो वैल्यू चेन होती है, उस जो सनत को सप्लाई करती है, उसका पहिया चल पड़ता है। साथ साथ आपको नौकरियां जनरेट होती हैं, ठीक है, और नौकरियां भी डिफरेंट लेवल्स पे जनरेट करती हैं, डिपेंड। जो तीसरी उसकी फॉल आउट होती है वो ये कि ना सिर्फ ये वैल्यू चेन में ऐड होता है, बल्कि जब बाहर से इन्वेस्टमेंट आती है किसी ऐसी सनत में जो अपने साथ अपनी सनती तजुर्बा भी लेके आती है, तो उसकी रेप्लिकेशन होती है। मैं आपको सीधी एग्जांपल इसकी चीनी की दे देता हूँ, दूध की दे देता हूँ कि आप अगर पहले जाते थे PIA पे तो वो शकरगंज शुगर मिल्स का हर एक पे लिखा होता था, पता नहीं किसने वो ठेका कराया था, बट ये 70 से मैं देख रहा था। तो उसके बाद अब देखा कि वहाँ बहुत से मुख्तलिफ किस्म के वो आ गए, ब्रांड्स आ गए। जब नेस्ले आता है पाकिस्तान में, ठीक है, तो नेस्ले आने के बाद आप देखिए पाकिस्तान की अपनी कितनी दूध की कंपनियां खड़ी हो जाती हैं, जो कि उनको सो बेसिकली जो मल्टीनेशनल्स का जो पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है, मतलब इन्वेस्टमेंट के साथ उनका खुद आना, कि उनका एक हम कहते हैं एक लैटरल और एक वर्टिकल। मेरा एक लेमैन क्वेश्चन है, वो ये कि एक बड़ी कंपनी आई जिसका भी आपने मिसाल दी, पाकिस्तान में और छोटी कंपनीज खड़ी हो गई, उनको सारा मिल गया, लेकिन वो जो प्रोडक्ट है वो किसको बेच रहे हैं? आपको और मुझे बेच रहे हैं। जी, लेकिन वो यही मैं आपने बहुत अच्छा देखें, अब आपने मेरे मनफी पहलू, क्योंकि इस पे तो मैं बहुत सख्त क्लियर हूँ, मतलब कोई मुझे इकोनॉमिस्ट इसका अगेन कोई बंदा नहीं इससे बोले। देखिए मैंने यही देखा है कि जब भी आप कोई मल्टीनेशनल लाते हैं तो वो आपकी मार्केट पे हावी होता है और वो प्रोडक्ट आप ही को बेचता है, और वो बॉटम ऑफ द पिरामिड, मतलब आप पहले सनसिल्क की पहले पूरी बोतल आप ख़रीदते थे 20 है उतनी जितनी अब आप 5 ml का सैशे ख़रीद रहे हैं। तो बात ये, उन्होंने तो नुकसान में जाना नहीं है। दूसरा ये कि उन्होंने अपना कुछ मुनाफा रिपैट्रिएट तो करना होता है। बात ये होती है कि आप ऐसी सनत, यानी आप रियल स्टेट में मार आए हुए हैं, सऊदियों के हम पैसे लाए हुए हैं, हर किस्म का काम जी उनको ज़मीन, कि उससे हमारा कोई फ़ायदा नहीं होगा। हमारा फ़ायदा तब होगा जब कोई एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री जो है वो आएगी, जहां हमारे यहाँ से बन के, मिसाल तौर पे आप देखिए ना, इंडिया ने पहले दिन से इंडिया की मारुति के साथ जो शेयर एग्रीमेंट अगर देख लें, उसी से हमें सबक सीख लेना चाहिए कि जब मारुति आती है, उन्होंने सुजुकी नाम नहीं रखने दिया, बहुत अरसे बाद उसको सुजुकी मारुति कहने की इजाज़त मिली। अभी वो मारुति, मैं काफ़ी देर से ट्रैवल कर रहा हूँ, मतलब 90s का मैं वर्ल्ड बैंक में था, तो मैं अफ्रीका तक में हर जगह उनकी, और चेकोस्लोवाकिया, सॉरी अपना मैं चेक भी मारता हूँ, बॉस्निया में आगे पीछे, मतलब हम बाद में गए वहाँ पे, तो जंग के बाद वहाँ सारी इनकी गाड़ियाँ पे बिकती हैं। अब कहीं जाके पाकिस्तान को ख्याल आया है कि वो टोयोटा को कहे कि नहीं जी आप बाहर भी गाड़ी बनाएं और स्टैंडर्ड बेहतर करें। तो सवाल आपका जायज़ है जी। एक सवाल और फिर आगे बढ़ता हूँ, वो ये कि कोई भी ऐसी मल्टीनेशनल कंपनी आती है या कोई गवर्नमेंट स्टेट ओन्ड कंपनी आती है बाहर से, तो क्या इस चीज़ पे भी ज़रूरी हमें फोकस करना है कि वो अपने साथ जो टेक्नोलॉजी ला रही है उसको भी ट्रांसफ़र करे? मतलब ये कि बाद में हमारी कंपनी उसको अडॉप्ट कर सकें और उसके बाद जो है वो जो मैंने आपको कहा था ना, तो हमने उसको कहते हैं कि एक वर्टिकल इम्पैक्ट होते हैं, एक हॉरिजॉन्टल इम्पैक्ट। तो हॉरिजॉन्टल यानी जो इस तरह के इम्पैक्ट्स अक्रॉस, वो यही होते हैं कि यहाँ मसलन आप गए, आप और मैं मुलाजमत के लिए गए, 4-5 दिनों बाद हमें समझ आ गई कि यार यहाँ क्या होता है, हमने वो मुलाजमत छोड़ी और जाके अपनी फैक्ट्री लगा ली, क्योंकि हमें वो टेक्नोलॉजी समझ आ गई है। दूसरा ये होता है कि हम मिसाल तौर पे जिस तरह इंजन, मैं फिर गाड़ियों की खुद साख्तगी में आ जाता हूँ कि वहाँ के अगर आप देखें तो अभी तक हम यहाँ का बेसिक मैनिफोल्ड जो हेड सब ये नहीं बना रहे पाकिस्तान में। उनका एक्सक्यूज़ कुछ और है, हमारा कुछ, क्योंकि यहाँ पे एक बात आती है रेगुलेटर की। तो पाकिस्तान में जिस तरह आपने पूछा था कि क्यों हुकूमत होनी चाहिए, मैंने कहा इसलिए हुकूमत होनी चाहिए हर थोड़ी सी हर मार्केट में, कि यहाँ का रेगुलेटर काम ही नहीं करता है। तो हुकूमत के पास एक ही हरबा है कि जिस दिन रेट बढ़ाए तो उन्होंने PIA को, आपको याद है, वो एकदम रेट गिरा दिया करते थे। ठीक ठीक, ताकि वो बैलेंस हो जाए। बिल्कुल सही। डॉक्टर रिफत साहिबा, आप इस पर कुछ कहना चाहेंगी कि किस तरीके से जो भी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आएगी, हम कोशिश करें कि ऐसी इंडस्ट्री यहाँ पे लगे जिसका ज़्यादातर मकसद हो कि हमने यहाँ से एक्सपोर्ट्स करनी है, ताकि जो हमारे पास जो है ज़रा मुबादला भी आए और ये ना हो कि हम कंज्यूमर मार्केट बन के रह जाएं।
جی دیکھیں، ہمارا اگر دیکھا جائے تو ایگریکلچر سیکٹر بہت بڑا سیکٹر ہے، اور جو یو اے ای ہے وہ پوری دنیا کا تقریباً 20% جو ہے ایکسپورٹ اس کے حصے میں آتی ہے، اور دیکھا جائے تو ہماری طرف سے اس کو مینگوز، رائس، اس طرح کی چیزوں کے اوپر اس کا بڑا فوکس رہتا ہے. تو میرے خیال سے کہ اگر باہر سے انویسٹمنٹ آتی ہے اور اسی سیکٹر میں لگتی ہے جس کی ان کو ضرورت ہے، تو ہم اس حوالے سے دیکھیں تو ہم اس اپنی امپورٹ کو بڑھا سکتے ہیں. بالکل، جیسے ابھی عامر دورانی صاحب نے کہا کہ جو ڈیری پروڈکٹس ہیں یہ والی صنعت ہے، یہاں پہ ہماری پروڈکٹس شاید تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں، تو کیا ہم ان کو یہ کنونس کر سکتے ہیں کہ اس شعبے میں آئیں اور جو بھی ویلیو ایڈیشن اس میں کرنی ہے اپنے سٹینڈرڈ کے مطابق وہ کریں، اور بعد میں وہی پروڈکٹس جو ہیں ان کے ممالک میں استعمال ہوں؟ پاکستان میں تو بہت ساری ایسی پروڈکٹس ہیں جن کے اوپر کام نہیں ہو رہا، بہت ساری پروڈکٹس کے اوپر کام ہونا چاہیے، اور یہ ہمیں خود بھی سوچنا ہے اور باہر سے آنے والی سرمایہ کاری کے ذریعے بھی سوچنا ہے. بالکل ٹھیک. کمنگ بیک ٹو نیکسٹ ٹاپک، ڈاکٹر رفعت آپ سے یہ سٹارٹ کر لیتا ہوں کہ اب جو COP28 کانفرنس ہے، ہم اس پہ بہت بات کر چکے ہیں، پاکستان کا نقصان کیا ہے، پاکستان کا قصور کیا ہے، اس سے پہلے سیلاب ہمارے ملک میں آئے، کتنا ہم نے نقصان اس میں اٹھایا. تو اب اپنا جب ہم کیس پلیڈ کریں تو ہمیں تو جو پرومس کیا تھا انٹرنیشنل کمیونٹی نے جس امداد کا، وہ بھی ابھی تک ہم نہیں ملی، تو ہم اپنی بات کیسے پہنچا سکتے ہیں اور اپنے آپ کو کس طریقے سے تیار کر سکتے ہیں کہ آئندہ کوئی بھی ایسی آفت آئے تو ہم ویل پریپیئرڈ ہوں؟ ڈاکٹر رفعت صاحب آپ سے سوال ہے. توصیف صاحب آپ اس پہ کچھ کہنا چاہیں؟ بیسیکلی بہت عرصہ جو ہمارے پالیسی لیول ایشوز تھے ان کے مسائل رہے. یہ ان میں سے ایک ہے جو جیسا آپ نے پہلے ہی فرمایا تھا کہ 24 ارب ڈالر کا بائر ہونے کے باوجود ہم اپنی وہ جگہ نہیں پا سکے. اسی طرح جو انوائرمنٹ کی جنہوں نے کاسٹ، جنہوں نے ایشو کریٹ کیا ہے، دے مسٹ پے فار دیٹ. ہم لوگ اس کے افیکٹیز ہیں. مالدیوز ہو گیا، ہم لوگ ہو گیا آن دی فرنٹ لائن، کہ جہاں پہ ہمیں امپیکٹ آ رہا ہے، جہاں پہ ہمیں سیلاب آ رہے ہیں، جہاں پہ ہمارے پورا آپ دیکھیں تو اس دفعہ جو موسم ہے وہ بالکل ڈسٹرب ہوا ہے. اسی طرح جو یہ سارے کے سارے جو ایشوز ہیں یہ انٹیگریٹڈ ہے. اس میں ایک چیز آتی ہے، اگر آپ سچ پوچھیں تو دیٹ از کالڈ برانڈنگ اینڈ پرسپشن. جو پرسپشن انڈیکس ہے پاکستان کا، اس پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے کہ جہاں پہ ہماری بات کو سنجیدگی سے لیا جائے، جہاں پر جو ہمارے برانڈ پاکستان کی وقت ہے وہ امپروو ہو، اور جب ہم ایک بات کریں تو اس میں وزن ہو. جو ایشوز ہیں وہ جینون ہے، چاہے یہ انوائرمنٹ کا ایشو ہے. اس میں پچھلی حکومت نے سونامی جو ملینیم درختوں کا جو پروجیکٹ شروع کیا تھا، دیٹ واز اے ونڈرفل انیشیٹو، جس پہ دنیا بھر نے ریکگنائز بھی کیا، اسے سپورٹ بھی کیا. ہمیں ضرورت یہ ہے کہ ہم نے فارسٹریشن اپنے پرپس کے لیے کرنی ہے. اگین یہ جو بزنس سیکٹر ہے اس کے لیے بڑا اہم پروجیکٹ ہے کہ جہاں پر ہم اگر فارسٹریشن میں جاتے ہیں تو اس سے ہماری ایگریکلچر کی اپنی جو لکڑی کی ضروریات ہے، ہم میجورٹی جو امپورٹ کر رہے ہیں وہ سبسٹیوشن جو ہے اس کی طرف آتی ہے. اچھا، میں ایک سوال کروں آپ سے توصیف صاحب، اگین آپ برا نہ مانیے گا، آپ بزنس کمیونٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. اب پاکستان میں ہم کہتے ہیں جی آلٹرنیٹ انرجی ریسورسز کو جو ہے تلاش کریں. مثال کے طور پہ کہ سولر انرجی ہے، بجلی کا بل بہت آتا ہے، فاسل فیول استعمال ہوتا ہے، اس سے جو ہماری ماحولیات جو ہے اس پہ بہت برا اثر پڑتا ہے. میرا ایک سوال ہے کہ آپ لوگوں نے، یعنی کہ پرائیویٹ سیکٹر نے آج تک کیا اس پہ کوئی ریسرچ کی؟ آپ نے کوئی ایسی بیٹری یہاں پہ ایجاد کرنے کی کوشش کی کہ جس کی کاسٹ کم ہو؟ سولر پینل کی کوئی فیکٹری آپ نے لگائی کہ ایک عام آدمی کو ارزاں نرخوں پہ، کم قیمت پہ جو ہے وہ یہ سہولیات متعارف کی جا سکیں، اس کو مل سکیں؟ یہاں پہ تو یہ ہے کہ بڑا آسان کام ہے کہ آپ چیزیں امپورٹ کر لیں اور پھر مہنگے داموں جو ہے لوگوں کو فروخت کر دیں. آپ کافی دیر سے مجھ سے اگلوانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آج کل کیا ہو رہا ہے. آپ مسئلہ اگل نہیں رہے، آپ بات نہیں میں اس وقت جو ہوں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں اسکائپ پہ ہوں اور سفر میں ہوں، اور اس کی بنیادی وجہ ان سارے سوالات کے جوابات ہیں جس پہ ہم بہت شدت کے ساتھ کام کر رہے ہیں. آج کا ہمارا سارا دن پاکستان میں بیٹری کی لوکل پروڈکشن کے حوالے سے گزرا. پاکستان میں ای وی موٹر بائک، ای وی کار اور اس کے جو امپیکٹس ہیں، اس کے جو ڈیٹیلز ہیں، ان کے اوپر کام ہوا. میری نالج میں ہے کہ کم از کم 5 بڑی
ऑल्टरनेट एनर्जी की जो गाड़ियां हैं और मोटरसाइकिलें हैं वो इन चंद हफ्तों में पाकिस्तान में आ रही हैं। नहीं, अगेन बात कुछ मेरा सवाल आप मैं शायद के- सही तौर पे तौसीफ साहब सवाल आपको नहीं समझा पाया, मेरी गलती है। ठीक है, बहुत अच्छी बात है कि आप लोग ये लेके आ रहे हैं पाकिस्तान में, यकीनन इससे फ़ायदा होगा। क्वेश्चन इज़ दिस कि पाकिस्तान के अंदर रहते हुए आपने कोई काम किया, मतलब मुझे बताएं ना कि कोई एक ऐसी यहाँ पे फैक्ट्री मौजूद हो जो आप लोगों ने किसी के भी तामुन से बनाई हो, जहाँ पे सोलर पैनल बनते हो इंडिजिनस। ताउन के हम लोग, आपके शायद इल्म में ना हो, पाकिस्तान सोलर सेल सोलर पैनल एक्सपोर्ट भी कर रहा है और साथ ही साथ इंपोर्ट भी कर रहे हैं। इस वक्त मेरी नॉलेज में, मैं जाती तौर से लेके और काफी सारे लोगों को जानता हूं जो इस शोबे में सरमायाकारी कर रहे हैं। हमारे जो ये जाके इससे रिलेटेड सवाल आप करेंगे कि हमारे ये बिजली के मसाइल कब हल होंगे। अच्छा, हमारे एक तो जो डैम्स है वो 2030-32 तक जाके अपनी प्रोडक्शन में आएंगे। साथ ही हमारी महंगी बिजली के जो प्रोजेक्ट्स हैं जो हमने मुआहदे किए थे, चलें, पॉइंट टेकन। इस पे एक सवाल और है, लेकिन मैं वापस आता हूँ, जरा डॉक्टर रिफत से इस पे बात कर लूँ। जी डॉक्टर साहब, आप सवाल आपसे किया था लेकिन जवाब नहीं आ सका, अगर आप कुछ बोलना चाहें। डॉक्टर रिफत, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? शायद राब्ता दोबारा मुनक़ता हो गया। आमिर दुरानी साहब, मतलब ये भी बात की तौसीफ साहब ने कि हम जो सोलर पैनल है, अगेन सिर्फ स्पेसिफिक क्वेश्चन कि वो इंपोर्ट भी कर रहे हैं और एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं, मतलब थोड़ा सा समझ मुझे कैसे कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? जी देखिए, हर जो सोलर पैनल बनाने वाले हैं उसमें बहुत सी साख्त हैं, बहुत सी एफिशिएंसीज़ हैं। तो कोई एक पुरानी टेक्नोलॉजी पाकिस्तान ने पकड़ ली होगी जो पिकरेट लेके आया होगा, उसको हम ज़रूर किसी ना किसी अपने से भी मतलब मेरा कम मकसद सवाल का ये था कि क्या उससे हमारी जो नीड्स या जो हमारी एक्सपेक्टेशन है पूरी हो रही है कि नहीं? इस पे अभी मेरा मतलब ये इस पिछला डिस्कोर्स में हमने ये इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकनॉमिक्स से मेरा काफ़ी लंबा आर्टिकल छपा है, जिसके अंदर मैंने ये सारी बहस को कोशिश की है समझाने की कि ये एनर्जी सिक्योरिटी जो है ये पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी है। एनर्जी सिक्योरिटी, रिन्यूएबल एनर्जी, यानी ये जो हम समझते हैं इन वसाइल से बेस्ड ऑन द टेक्नोलॉजी जहाँ दुनिया जा रही है और जो एफिशिएंसीज चाहिए इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, कि हम कभी भी सिक्योर अभी फ़ौरन नहीं हो सकते, ना हम 10 साल में हो सकते, क्योंकि उसके लिए जो आप टेक्नोलॉजी दुनिया बहुत आगे जा रही है। मैं आपको सिंपल एग्जांपल ये बैटरी और ईवी की दे देता हूँ कि टोयोटा ने और सबसे पहले 1999 में BMW गाड़ी ने हाइड्रोजन फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल लेके आए, जो कि उन्होंने कहा था, उस पर बड़ा मशहूर ऐड होता था, H2O से चलती है। उसके बाद चूंकि ये H2 जो हाइड्रोजन है, ग्रीन हाइड्रोजन, ये एक तरह बहुत ही वोलेटाइल कंबस्टिबल मटेरियल है। तो अब लेकिन जो दुनिया का सबसे बड़ा गाड़ी बनाने वाला है, उसने आज तक इलोन मस्क से कभी बहस ही नहीं की कि हम आपसे आगे जा रहे हैं। वो लोअर सेगमेंट में भी ज़रूर बना रहे हैं, लेकिन वो गाड़ियाँ वापस आएंगी फ्यूल सेल और हाइड्रोजन प्रोपल्शन के ऊपर, और ये सीमेंस से लेके हर एक ने ये बेट की हुई है। यही वजह है कि सीमेंस की जो रिन्यूएबल शाख है उसने अभी अपने ही जर्मनी से $8 बिलियन का बेल आउट मांगा है। तो एक तो पहली बात मैं ये करता जाऊँ कि जब आप एनर्जी की और साफ एनर्जी की बात करते हैं तो दुनिया वापस न्यूक्लियर पे आ रही है, क्योंकि न्यूक्लियर की अगर आप जिस तरह होता है ना कि हम जहाज़ के हादसे का बड़ा याद रखते हैं, लेकिन आप देखा जाए तो सड़कों पे रोज़ाना हमारा जो सालाना अमवात होती हैं वो जहाज़ के हिसाब से बहुत ज़्यादा हैं, मतलब 10 गुना भी नहीं, 15 गुना भी, 20-20 गुना ज़्यादा हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये इंसानी परसेप्शन का, साथ ही जो आपका ये सवाल है कि ये हम जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का, ये हमें जब तक हम उनकी अंदर की इंडस्ट्री नहीं लगाएंगे, उसमें विंड ये सोलर और न्यूक्लियर पे फोकस करने की, पूरी दुनिया न्यूक्लियर पे वापस आ रही है। अच्छा, ये COP28 में ये क्लाइमेट फाइनेंस पे भी गुफ्तगू होगी, बात होगी, इस पे डायलॉग होंगे, अपने अपने लोग जो हैं वो पेपर्स प्रेजेंट करेंगे। तो पाकिस्तान जैसा मुल्क जहाँ पे अगर कोई किसी को सस्ते दामों सोलर पैनल्स की फैसिलिटी मिले, यानी कि वो अपने उसका बिजली का बिल उसका कमाए, चाहे इंडस्ट्रियल लेवल पे या डोमेस्टिक लेवल पे, जैसे विंड पावर की आपने बात की, बहुत स्कोप है, लग सकती है, यहाँ पे लोग पैसे देने को तैयार हैं। तो मतलब अगेन बात वही आ जाती है, इसको लिंक नहीं आप कर सकते जो भी आप जी इन्वेस्टमेंट देखिए, लेके आ रहे हैं बाहर बात से? सारों में सारा बात ये होती है कि जब बाहर से सरमाया आता है तो उसकी एक कॉस्ट होती है, वो या तो किसी तरह वापस करना होता है, वो ग्रांट होती नहीं है, ठीक है।
اگر تو آپ کو کوئی بلینز آف ڈالرز آف گرانٹ ہے وہ تو آج تک کسی نے دی نہیں ہے. وہ زیادہ تر وہ ٹیکنیکل اسسٹنس میں جاتا ہے, چاہے $100 ملین ہو چاہے $10 ملین ہو. وہ جو ٹیکنیکل اسسٹنس ہوتی ہے وہ زیادہ تر انہی کے لوگ واپس لے جاتے ہیں, کیونکہ گورا پیسے لے کے آتا ہے, آپ کو سمجھاتا ہے کیا کام کرنا ہے. جہاں تک رہی بات آپ کی کہ یہ ہم ان کو لنک کیسے کر سکتے ہیں, تو میں پھر اس بات میں ہے کہ دیکھیے پورے پاکستان کے لیے ایک حل نہیں ہے. پاکستان کا پورا یہ حل نہیں کہ ہم سولر لگا دیں, پورا حل یہ نہیں ہے کہ ہم ہائیڈرو پہ چلے جائیں, مائکرو پہ, پورا حل یہ نہیں. جس طرح جرمنی اور باقی لوگوں نے جو اڈیپٹ کیا ہے اپنے آپ کو نئے صدی کے لیے, وہ یہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے ایریاز میں ایک بیسپوک, یعنی جو وہاں چیز بہتر کارآمد آتی ہے, اور چھوٹے چھوٹے لوکلائز گریڈز میں جس کو ڈسٹریبیوٹڈ انرجی بولا جاتا ہے, اس طرح انہوں نے اس کے اوپر ترقی کی ہے. اور جہاں پہ فائنانس کی بات آ گئی ہے, تو جو فائنانس پاکستان مانگ رہا ہے, COP 28 میں جلدی سے یہ بتا دوں کہ ایک بہت بڑی شفٹ ہے. ایک تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ بہت تنقید ہوئی اس بات پہ کہ یہ آپ ایک پیٹرو ملک میں, یعنی جو فوسل بیچتا ہے خود, وہ منعقد کر رہا ہے. تو دیکھیے ان ملکوں نے بھی اب ایک جو سارا ڈائلاگ تھا 26-27 گلاسگو کا, اس کو شفٹ کر دیا ہے. اور وہ شفٹ انہوں نے اس طرح کیا ہے کہ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ جو اور لوگ گندگی پھیلاتے ہیں, آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنی ٹرانزیشن کریں. مثلا پاکستان کو آپ کہیں گے کہ جی ہم آپ کو کاربن کریڈٹس دے دیں گے, تو اس کا مطلب ہے کہ پوری دنیا کا نیٹ امپیکٹ تو خراب ہی رہا. آپ پاکستان کو خود دیکھ لیجئے کہ پاکستان جو ہے اس کا سب سے بڑا دنیا کا پولیوٹر فیکس, یعنی سب سے آگے چین ہے, اور ہم اس کے اثرات کو بھگت رہے ہیں. آپ نے ابھی شروع میں پروگرام کی ایک بات کی تھی کہ پاکستان جو ہے وہ سب سے زیادہ اس کو امپیکٹڈ ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ پاکستان اس وقت امپیکٹ کرنے والے ملکوں میں فیکس بنیاد پہ, فیکس پر ہیومن بینگ از ان دا ٹاپ 10, یعنی ہم گندی ترین ٹیکنالوجیز اور وہ وغیرہ. سو پاکستان میں بہت سوچ بچار کی ضرورت ہے اس سے پہلے کہ ہم یہ کلائمیٹ کھیلیں. بہت شکریہ عامر دورانی صاحب, ڈاکٹر رفعت شاہین صاحب, صاحبہ توصیف زمان صاحب, ہمارے جو تھے ناظرین. گفتگو آپ نے سنی, پروگرام دیکھنے کا شکریہ, اجازت دیجیے, خدا حافظ.